बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। ओकाड़ा से हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज शरीफ की कम्युनिटी रिफॉर्मिस्ट पॉलिसी के तहत रोड हादसात की रोकथाम और एक्सल लोड मैनेजमेंट रजीम पर मुकम्मल अमल दरामद को यकीनी बनाने और एडिशनल IG पेट्रोलिंग पंजाब हुमायूं बशीर तारड़ की खुसूसी हदायत पर अमल करते हुए गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के मुअज़्ज़ज़ अहदेदारान के साथ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर पेट्रोलिंग पुलिस की खुसूसी मीटिंग। ओकाड़ा तफसीलात के मुताबिक हुकूमत पंजाब के हादसात से महफूज पंजाब विजन को कामयाब बनाने के लिए पेट्रोलिंग पुलिस पोस्ट 48-2L पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर DSP चौधरी असगर अली की गुड ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन नुमाइंदगान के साथ मीटिंग। एजेंडा मीटिंग में सर फहरिस्त एक्सल लोड मैनेजमेंट के मुकम्मल नफाज और हैवी और मिनी गुड्स ट्रांसपोर्ट पर मुकर्रर हद तक वजन लोड करने की हिदायत, ट्रैफिक कवानीन, लाइन लेन, ओवर स्पीडिंग, सीट बेल्ट के इस्तेमाल, ट्रैफिक के बहाव में खलल न डालने और ड्राइविंग लाइसेंस जैसे कवानीन की पाबंदी पर अमल दरामद करने की हिदायत। इस दौरान ड्यूटी पेट्रोलिंग पुलिस अफसरान की जानब से हलाकी और दीगर कानूनी तकाज़ों की खालिस्तान मेरिट की बुनियाद पर पाबंदी को अमल में लाने की मुकम्मल यकीन दहानी। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर पेट्रोलिंग पुलिस ओकाड़ा की जानब से इस बात पर खुसूसी तौर पर जोर दिया गया कि अफसरान बाला की पेट्रोलिंग पुलिस स्टाफ के मतलब करप्शन, बादानवानी और गैर कानूनी किसी भी सरगर्मी के बारे में ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल दरामद महकमा की बुनियादी तरजीहात में शामिल है। ननकाना साहब से हमारे नुमाइंदे शाहद इकबाल भट्टी। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहब। सानहा टिब्बी मियाँ दी बशमोला कोट ताहर थाना बड़ागर तहसील ज़िला ननकाना साहब में होने वाले दर्दनाक वाक़े में अली मोहम्मद उर्फ काला में जिसको कल घर में घुस कर बासर ज़िम्मेदारों ने कत्ल कर दिया था, आज बवक़्त 10 बजे नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा पीर सैयद अफज़ल हुसैन शाह मोहम्मदी सैफ़ी ने पढ़ाई। हज़ारों लोगों की नमाज जनाजा में शिरकत। हर आँख अश्कबार। अल्लाह ताला अली मोहम्मद उर्फ काला को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, ज़ख्मियों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील और अजर अजीम अता फरमाए। आमीन। ठल में दिलमुराद थाने के दूध में मददपुर के करीब मुसल्लह अफराद से की वारदात। नसीबुल्ला बरोही पर तशद्दुद, मोटरसाइकिल 10,000 रुपये और मोबाइल फ़ोन छीन कर फरार। ठल वारदात के खिलाफ देहातियों का एहतजाजी मुजाहरा। ठल जैकबाबाद रोड बंद, टायर नजर आतश, पुलिस शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में मुकम्मल नाकाम। मुजाहिरीन का इल्ज़ाम। ठल मुजाहिरीन का IG सिंध से बढ़ती बदअमनी का नोटिस लेने का मुतालबा। दीपालपुर से रिपोर्ट कर रहे मियाँ सजाद हुसैन बोदला। दीपालपुर 15 साल बच्चे के अगवा का ड्रॉप सीन। थाना सिटी दीपालपुर के नवाही सही सईदन शाह से 15 साल बच्चे के अगवा का ड्रॉप सीन। तफसीलात के मुताबिक थाना सिटी दीपालपुर के नवाह सही सईदन शाह उस्मान मोटरसाइकिल वर्कशॉप पर काम करता है। इस काम के सिलसिले में घर से निकला, बच्चा वापस न आया। बच्चे के वालिद रमजान ने अगवा का मुकदमा थाना सिटी दीपालपुर में दर्ज करवाया। SHO फहर हयात और उनकी टीम ने 24 घंटे से कम वक्त में बच्चे को लाहौर से तलाश कर लिया। पुलिस ने सेफ सिटी कैमरों, CCTV और जदीद टेक्नोलॉजी से बच्चे को तलाश किया। उस्मान को बाहिफाजत वालिद के हवाले कर दिया। DPO ओकाड़ा मोहम्मद राशिद हदायत ने सिटी दीपालपुर पुलिस की कारकर्दगी को सराहा और शाबाश दी। हैदराबाद कोटरी नादरा ऑफिस के करीब मोटरसाइकिल सवार शहरी से लूट मार। कोटरी डाकुओं से मुजाहमत पर शहरी पर फायरिंग। 16 साल लड़का शदीद जख्मी। नामालूम डाकू शहरी से मोटरसाइकिल मोबाइल फ़ोन लूट कर फरार हो गए। जख्मी लड़के को तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना भिसी के मुताबिक पुलिस ने गैरत के नाम पर लड़की को कत्ल करने वाले 2 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस को इत्तला मौसूल हुई कि इलाका थाना भिसी चक 743 काफे में मुदस्सर हबीब नामी शख्स ने अपनी बीवी साइमा बीबी को अपने साले नदीम के हमरा घर में गला दबा कर कत्ल कर दिया है। वक़ुआ की इत्तला पर STPO सर्कल कमारिया SHO थाना भिसी मोहम्मद अताउल्लाह मान नफरी मौके पर पहुंचे। बजरिया लेडी कांस्टेबल नाश का मुलाहिजा करने पर मालूम हुआ कि मकतूला साइमा बीबी को गले में कपड़ा डालकर गला घोंट कर कत्ल किया गया, जबकि मुलजमान वक़ुए के बाद मौके से फरार हो गए। DPO टोबा टेक सिंह इबादत नसार ने वक़ुए का नोटिस लेते हुए फौरी तौर पर वक़ुए की FIR दर्ज करने का हुक्म दे दिया। DPO ने वक़ुए की संगीनी के पेश नज़र मुलजमान की फौरी गिरफ्तारी के लिए ASP कमारिया माज़ुर रहमान की सरबराही में SHO थाना बसी मोहम्मद अताउल्लाह मामला आसमान पुलिस पर मुश्तमिल टीम तश्कील दी। पुलिस टीम ने इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन और मुखबर की इत्तला पर कार्रवाई करते हुए साइमा बीबी को नाहक कत्ल करने वाले दोनों मुलजमान मुदस्सर और नदीम को गिरफ्तार कर लिया।
درختوں کی کمی نے پاکستان کے موسموں پر مضر اثرات چھوڑے ہیں۔ موسم سرما میں اسموک اور آلودگی حد سے بڑھ جاتی ہے، جبکہ موسم گرما شدید ہوتا جا رہا ہے۔ مرکزی چیئرمین مخصوم بی بی فاؤنڈیشن محمد محبوب راجپوت اپنے ایک بیان میں معروف سماجی رہنما مرکزی چیئرمین مخصوم بی بی فاؤنڈیشن محمد محبوب راجپوت نے کہا کہ پاکستان میں شجرکاری ایمرجنسی نافذ کی جائے۔ اگر ہم نے درخت نہ لگائے تو آنے والی نسلوں کو سانس لینا بھی مشکل ہو جائے گا۔ محمد محبوب راجپوت نے کہا کہ دیگر شعبوں کی طرح شجرکاری بھی روبہ زوال ہے۔ ہر شجرکاری کے موقع پر دکھاوے کی شجرکاری ہوتی ہے۔ محمد محبوب راجپوت نے کہا کہ آج تک پاکستان میں کتنے درخت لگائے گئے کوئی حساب دے سکتا ہے۔ محکمہ جنگلات کے گارڈ بھی لکڑی چوری کر کے کروڑ پتی بن چکے ہیں۔ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں۔ اگر ایسا غیر ذمہ دارانہ رویہ برقرار رہا تو ملک سے درختوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر حکومت درخت لگانے میں مخلص ہے تو درخت لگانے کی ذمہ داری سماجی تنظیموں کو سونپ دے۔ سرکاری اراضی جس میں سینٹرل، صوبوں اور محکمہ اوقاف کی زمینیں ہیں، وہاں این جی اوز کو درخت لگا کر پالنے کی ذمہ داری لگائیں۔ پھر دیکھیں پاکستان کیسے سرسبز شاداب ہوتا ہے۔ 15 جولائی سے موسم برسات شروع ہو رہا ہے۔ حکومت عملی اقدامات اٹھائے اور فوٹو سیشن شجرکاری پر پابندی لگائے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں تحصیل کوٹ چٹھا کے علاقے خانپور منجووالا سے، جہاں پر ہمارے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر لشاری کی رپورٹ کے مطابق حاجی محمد شفاق خان کچلا، حاجی سو نہارا خان کچلا کی ہمشیرہ کی قرآن خوانی میں سینکڑوں افراد کی شرکت۔ سال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر سرکاری اور غیر سرکاری شخصیات، معززین علاقہ، اہل محلہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تمام شرکاء نے مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ شرکت کرنے والوں میں نمایاں شخصیات شامل تھی۔ سید مظہر حسین شاہ، ماسٹر خادم حسین جوگیانی، غلام اکبر جوگیانی، میاں محمد نصیر فیاض، احمد گجر، سعید احمد بھٹا، ماسٹر محمد اعظم خان جوگیانی، شاہد عزیز اللہ خان، مولوی سیف اللہ، ڈاکٹر عابد تھیم چانڈیا، وائس چیئرمین سردار کمیل خان لشاری بستی فوجا، ڈاکٹر رانا سکندر خیاط، سردار سجاد احمد لشاری، منیر خان رمضانی، اللہ وسایہ خان سہول، وائس چیئرمین نواں شمالی، سردار ریاض خان لشاری، ڈاکٹر ہارون باجوہ، حاجی منور خان احمدانی، ڈاکٹر شکیل خان لغاری، امان اللہ خان رمضانی، سجاد سیال، غلام محمد لاہور، ملک اعجاز خان پنہر، ملک امتیاز خان جھنج، ڈاکٹر ریاض احمد بہر، ڈاکٹر غلام اصغر بھٹی، ڈاکٹر امان اللہ بھابا، صدر پریس کلب خانپور منجووالا غلام شبیر لشاری۔ اس موقع پر تمام شرکاء نے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا اور مرحومہ کے لیے مغفرت بلندی درجات کی دعائیں کی۔ خبر شامل کرتے کمالیہ سے ہمارے رپورٹر الطاف راجپوت کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ چیف آفیسر ضلع ٹوپا ٹیک سنگھ مہر انور بیگ سیال کا محرم الحرام کے روٹس پر جاری کام کا معائنہ۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ آفیسر انفراسٹرکچر محمد مشتاق، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی علی رضا، ڈی ای او فائنانس عبدر رؤوف سمیت دیگر بھی ہمراہ موجود تھے۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی علی رضا نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا، محرم الحرام کے جلوس کے روٹس کو کلیئر کرایا گیا ہے۔ جلوس کے راستوں پر تعمیراتی کام، پیچ ورک، ٹف ٹائلز لگانے کا کام تیزی سے جاری ہے اور لائٹنگ سمیت صفائی ستھرائی کے انتظامات کو مکمل کر لیا گیا ہے۔ چیف آفیسر ضلع کونسل مہر انور بیگ سیال نے ٹھیکیدار کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ محرم الحرام کے جلوس سے قبل کام کو مکمل کیا جائے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر جہانگیر علی ابڑو گوٹ کی ایس ایس پی گوٹ کی ڈاکٹر سمیع سومرو کی ہدایت پر گوٹ کی پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ایس ایچ او تھانہ اے سیکشن محمد قابل بھائیو ماما اسٹاف نے دوران گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے لنک روڈ ڈیوری سے آئس کے ڈیلر ملزم سرچند ول شمن لال کو 15 گرام آئس سمیت گرفتار کر لیا۔ پولیس گرفتار ملزم کو برآمد آئس سمیت تھانے پہ لے آئی اور اس کے خلاف مقدمہ اینٹی نارکوٹکس کنٹرول ایکٹ کے تحت درج کر دیا گیا۔ کراچی میں سندھ حکومت کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ پولیس کے منشیات کے خلاف چھاپے سب بے سود۔ ملیر رپورٹ حفیظ رحمان سیال، شہر میں منشیات کی تباہی، فروخت اور سپلائی کا دھندا بدستور جاری۔ ملیر سٹی لاسی پاڑا میں ہیروئن جیسا مہلک نشہ کس طرح پبلک ہو کر سپلائی ہوتا ہے، ویڈیو سامنے آ گئی۔ ویڈیو میں خاتون منشیات فروش کو ہیروئن کی پیکنگ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ خاتون منشیات فروش کے ساتھ کم عمر لڑکی کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ دونوں منشیات فروش خواتین ہیروئن کی پیکنگ میں مصروف ہیں۔ ویڈیو میں نظر آنے والا نشہ شہر بھر کے گلی محلوں میں سپلائی کیا جاتا ہے۔ کروڑوں روپے مالیت کی ہیروئن تھیلی میں پیک کر کے مختلف جامعات اور گلی محلوں میں فروخت کی جاتی ہے۔
खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। हमारे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ हाफिजाबाद आतिफ नज़ीर और डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद अब्दुल रज़ाक का कोऑर्डिनेटर टू मैडम चीफ मिनिस्टर पंजाब सायरा अफजल ताड़र के हमरा पिंडी बटियां इमाम बारगाह का दौरा और जुलूसों के रूट्स का मुआयना, सिक्योरिटी, ट्रैफिक और रेस्क्यू इंतजाम का तफसीली जायज़ा। हाफिजाबाद मुहर्रम उल हराम के मौका पर ज़िला इंतजामिया की जानब से अमन अमान बरकरार रखने और शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मुस्तर इक़दाम किए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हाफिजाबाद आतिफ नज़ीर और डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक ने कोऑर्डिनेटर टू चीफ मिनिस्टर पंजाब मोहतरमा सायरा अफजल ताड़र के हमरा पिंडी बटियां में इमाम बारगाहों और जुलूसों के रूट्स का तफसीली दौरा किया। दौरे के दौरान जुलूसों के मुंतज़मीन, लाइसेंस होल्डर, उलमा इकराम, अमन कमेटी के अरकान और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन इलाका से मुलाकात की गई और इंतज़ामी सिक्योरिटी अमूर पर तफसीली मशावरत की गई। डीपीओ हाफिजाबाद ने बताया कि ज़िला भर में मुहर्रम उल हराम के दौरान 3 लेयर सिक्योरिटी का फुल प्रूफ इंतज़ाम किया गया है। पुलिस की बारी नफरी तैनात की गई ताकि आम मुहर्रम पुरअमन माहौल में गुजर सके। मजारस और जुलूसों के दाखिली रास्तों पर वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए हैं, जबकि तमाम मकामात के CCTV कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग की जा रही है। मजीद ब्रांच, स्पेशल ब्रांच, रेस्क्यू लेवल 122, ट्रैफिक पुलिस समेत तमाम मुतल्लिका इदारे हाई अलर्ट कर दिए गए हैं। जुलूसों और मजालिस के दौरान ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बनाने के लिए मुतबादल रास्ता मुतय्यन कर दिया गया है और अहम मकामात पर ट्रैफिक वार्डन तैनात किए गए हैं। रात के वक्त सिक्योरिटी मजीद मौसर बनाने के लिए जुलूसों के रास्तों और इमाम बारगाहों के तरफ स्ट्रीट लाइट नस्ब करके मुकम्मल कर ली गई हैं। अब खबर शामिल करते हैं तोंसा शरीफ से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला तोंसा की आवाम के लिए सेहत की सहूलियात के हवाले से खुशखबरी। तोंसा शरीफ तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल तोंसा के मौजूदा मेडिकल ऑफिसर फिजिशियन सर्जन डॉक्टर आसिफ सिमा बुज़दार ने तोंसा के करीब कोट मोड़ के मुकाम पर अपने नए जदीद अस्पताल का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया है। इस इफ्तिताही तकरीब में MPA तोंसा स्टाफ के अलावा तोंसा के सीनियर जूनियर डॉक्टर्स, जिनमें मेडिकल सुपरिटेंडेंट तोंसा अस्पताल डॉक्टर कासम बुज़दार, डॉक्टर शेर मोहम्मद खोसा, डॉक्टर शेब कादर मुल्कानी, डॉक्टर अब्दुर्रहमान शाह, डॉक्टर शेरबाज कलाची, डॉक्टर अतर लतीफ़ कैसरानी, डॉक्टर नवीद स्तार कैसरानी, डॉक्टर मोहम्मद मुजाहिद खोसा, तोंसा बार से मौजूद शख्सियात सरदार खमाद खान मुल्गानी, एडवोकेट रऊफ़ अहमद खान सुखानी, साबिक सदर प्रेस क्लब मलिक मंसूर, ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान, मजीद खान बुज़दार, मास्टर यासीन खान आरबी और कोट मोड़ की मोअज़्ज़िज़ीन और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस क्लिनिक के इफ्तिताह को इलाके के इलाज मुआवजे की बेहतर सहूलियात के लिए खुशाइन करार दिया। डॉक्टर आसिफ सिमा बुज़दार एक इंतहाई मुखलिस, खुश अखलाक, फर्सनाज और गरीब दोस्त शख्सियत के हामिल हैं। अवाम को यकीन है कि वो हिदमत हल्क के जज्बे से सरशार होकर अवामी तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे। खबर शामिल करते हैं मोरो से। मोरो में गुज़िश्ता रात मोरो पुलिस के हाथों मुबैना मुकाबले में गिरफ्तार नौजवान के लवाहिकीन की जानब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने पुलिस मुकाबले की तरदीद करते हुए कहा, पुलिस हमारे नौजवान को इसके घर से उठा कर ले गई है और पैसे ना देने पर मजबूर कर दिया गया है। एहतजाज की क़यादत इनकी वालदा शमशाज खातून, मसमात ज़हरा खातून, शाहनवाज सोलंकी, अब्दुल वहीद सोलंकी, इमरान सोलंकी और दीगर ने की। इनका कहना था कि मोरो पुलिस ने हमारे नौजवान कामरान और वली मोहम्मद सोलंकी को 7 रोज़ कबल इसके घर से गिरफ्तार करके लापता किया था और मुसलसल हमसे छुपाया हुआ था। हमने इल्ज़ाम लगाया है कि SHO मोरो कामरान और वली मोहम्मद सोलंकी की रिहाई के लिए हमसे 3 लाख रुपए रिश्वत तलब की थी। हमने SHO के हाथ बांध कर कहा कि हम गरीब हैं, इतनी बड़ी रकम कैसे अदा कर सकते हैं, जिस पर SHO ने कहा DSP नहीं मानता, जिसके बाद रात के झगड़ा पेश करके हमारे नौजवान को टांग में गोली मारकर जख्मी कर दिया, जो मजदूरी करके अपने घर वालों का गुजारा करता था। इनका कहना था कि हम गरीब मजदूर हैं, बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, मुल्ज़मान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए और इंसाफ फराहम किया जाए। इम्तियाज़ मीर की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। हैदराबाद कासमाबाद अल हाशमी पैनल चेयरमैन शहीद सोमरो, जनरल सेक्रेटरी तौफीक जतोई, महमूद अली पंहवर, फाइनेंस सेक्रेटरी यासमला, ऑफिस सेक्रेटरी मुकेश कुमार, फाइनेंस सेक्रेटरी नज़ीर कोलाची, सदर साबित समून इलेक्शन कमीशन में नमेश फार्म बरदियार, जिसमें इलेक्शन जारी और सारी वर्क तेज़ी से जारी। कार एसोसिएशन अल हाशमी पैनल की वर्क तेज़ी से जारी। इलेक्शन में अल हाशमी पैनल लीड सी कामयाब होगा। बड़े बड़े मुकाबलों की तवक्को है, जिसमें हरदिल अजीज़ कार एसोसिएशन मेंबरान का सिपा सलार, बिजनेसमैन, कारोबारी शख्सियत, ताजर शहीद सोमरो, कार एसोसिएशन अल हाशमी पैनल की सदर साबित समून, जनरल तौफीक
جتوئی، محمود علی پنور، مکیش کمار نذیر 2025 کے الیکشن تعلقہ قاسم آباد کار ایسوسی ایشن الہاشمی پینل کے لیے میدان میں اترے ہیں۔ قاسم آباد کار ایسوسی ایشن الہاشمی پینل کی چیئرمین شہیر سومرو، الہاشمی پینل کی صدر ثابت سمون، جنرل سیکرٹری توفیق جتوئی کا کہنا ہے کہ مجھے اپنی زیادہ سے زیادہ کاروباری شخصیات، تاجر، ممبران اور دوستوں کی حمایت حاصل ہے، جس میں اس دوران پریس کانفرنس کے دوران رئیس آیت اللہ چانڈیو، انس جتوئی، کاروباری شخصیات، تاجر اور ممبران وغیرہ وغیرہ حاصل ہیں۔ دوستوں کے الہاشمی پینل قاسم آباد کی صدر ثابت سمون، جنرل سیکرٹری توفیق جتوئی، محمود علی پنور، مکیش کمار، نظر کولاچی، چیئرمین شہیر سومرو نے حمایت کا اعلان کیا ہے۔ الہاشمی پینل کی چیئرمین شہیر سومرو، صدر ثابت سمون، جنرل سیکرٹری توفیق جتوئی، محمود علی پنور کھاکی انشاءاللہ کامیاب ہو کر اپنے قاسم آباد کار ایسوسی ایشن الہاشمی پینل کی ممبران کی بہبود کے اچھے مستقبل کے لیے کام کروں گا۔ اس نے مزید کہا کہ میری اپنی کار ایسوسی ایشن ممبران کے برادران سے اپیل ہے کہ مجھے کامیاب کر کے تاکہ میں آپ کے اور کار ایسوسی ایشن ممبران کی ترقی کے لیے کام کروں، جس میں قاسم آباد الہاشمی پینل جیت ہو۔ ہمارے ورک تیزی جاری دوستوں کے لیے کام کریں گے۔ الہاشمی پینل کی چیئرمین شہیر سومرو، صدر ثابت سمون، جنرل سیکرٹری توفیق جتوئی، محمود علی پنور نے کھاکی سندھ دوست پینل کو حال حاصل نصیب میں ہوگی، پہلی بھی اس پینل کام نہیں کیا، ہمارے کو ووٹ دو گے، کام کر کے دکھائیں گے، ہمارے سپورٹ کرو، کام کر کے دکھائیں گے۔ اللہ کی طاقت سے قاسم آباد کار ایسوسی ایشن ہاشمی پینل کی کامیابی کی طرف جا رہی ہے۔ چیئرمین شہیر سومرو، صدر ثابت سمون، جنرل سیکرٹری توفیق جتوئی، محمود علی پنور۔ ایاز ملاکی میڈیا سے گفتگو۔ خان بیلا سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق خان بیلا میں ہر سال کی طرح اس سال بھی امام حسین علیہ السلام کے نام کا پرچم پاکستان سنی تحریک یونٹ خان بیلا کے زیر اہتمام میلاد چوک پر پرچم کشائی کی گئی، جس کی قیادت رانا محمد کاشف عطا صدر پاکستان سنی تحریک یونٹ خان بیلا نے کی، جس میں خصوصی شرکت حضرت علامہ مولانا مظفر حسین قادری، حضرت علامہ مولانا افضل مختار قادری، بزنس مین خان بیلا زبیر خان جتوئی، سیاسی سماجی شخصیت چاچا غلام حسین سیال، رانا زاہد اقبال میڈیا کوآرڈینیٹر پاکستان سنی تحریک رئیس فدا حسین قادری اور پاکستان سنی تحریک یونٹ خان بیلا کے عہدیداران کارکنان اور پاکستان سنی تحریک یونٹ دفری کبیر خان کے عہدیداران کارکنان اور عاشقان رسول صحابہ اہل بیت کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے شہر خان بیلا امن کا گہوارہ بنائے، آپس میں پیار محبت کی دولت سے نوازے۔ امتیاز میر کی رپورٹس کے مطابق حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ حیدرآباد تھانہ سیکشن کے سابق ایس ایچ او سب انسپکٹر نیک محمد کھوسو کو عہدے سے ہٹانے کے بعد دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ ڈی آئی جی حیدرآباد کی منظوری کے بعد ایس ایس پی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ حیدرآباد سٹاف رپورٹر حیدرآباد کے تھانہ سیکشن میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جہاں سب انسپکٹر نیک محمد کھوسو کو ایس ایچ او کے عہدے پر دوبارہ بحال کر دیا گیا ہے۔ وہ پہلے بھی اسی تھانے میں بطور ایس ایچ او تعینات تھے، لیکن کچھ عرصہ قبل ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا۔ ذرائع کے مطابق سب انسپکٹر نیک محمد کھوسو کی بحالی ڈی آئی جی حیدرآباد کی باضابطہ منظوری کے بعد عمل میں لائی گئی ہے، جس کے بعد سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ایس ایس پی حیدرآباد عدیل حسین چانڈیو کی جانب سے 27 جون 2025 کو باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق نیک محمد کھوسو کو فوری طور پر ایس ایچ او تھانہ ایک سیکشن تعینات کیا گیا ہے۔ وہ انسپکٹر زاہد سراج کی جگہ چارج سنبھالیں گے، جو عارضی طور پر ایس ایچ او کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ یہ فیصلہ پولیس لائن سے تھانہ سطح پر تبادلہ پالیسی کے تحت کیا گیا ہے۔ ایس ایس پی آفس کی جانب سے یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ تمام قانونی ضوابط اور اجازت نامے مکمل کیے گئے ہیں۔ سوشل میڈیا پر اس تبادلے اور بحالی کے حوالے سے مختلف قیاس سرائیاں کی جا رہی تھی، تاہم اب سرکاری نوٹیفیکیشن کے بعد تمام ابہامات ختم ہو گئے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے امتیاز میر کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ میئر حیدرآباد کاشف علی شورو کا سول اسپتال کا دورہ، ٹنڈو جام کے زخمی طالبہ کی عیادت۔ حیدرآباد ٹنڈو جام میں مدرسے کی چھت گرنے کے افسوسناک واقعے کے بعد، جس میں 2 طلبہ جاں بحق اور 20 سے زائد زخمی ہوئے، میئر حیدرآباد کاشف علی شورو نے سول اسپتال حیدرآباد کا دورہ کیا اور زخمی بچوں کی عیادت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر حیدرآباد، میونسپل کمشنر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن اور دیگر متعلقہ افسران ان کے ہمراہ تھے۔ میئر حیدرآباد نے واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے جاں بحق بچوں کے لواحقین سے دلی تعزیت اور ہسپتال انتظامیہ کی ہدایت کی ہے کہ زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ متاثرہ خاندان کے ساتھ اور اس واقعے کی روشنی میں مونسون کے دوران خستہ حال عمارتوں کی ہنگامی بنیادوں پر جانچ پڑتال کی جائے تاکہ مستقبل میں اس قسم کے حادثات سے بچا جا سکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔